کہ इसमें मुबारक वाला अमेरिकन डायमंड कट स्टोन से मुज़य्यन ये हसीन जाज़बे नजर 1 ग्राम माइक्रो गोल्ड प्लेटेड लॉकेट और चेन, यूनिक सिंगापुरी डिजाइन। ये लॉकेट आपकी शख्सियत को अपनी दमक और एक्स्ट्रा ग्लिटरिंग पावर से ऐसे निखारेगा कि हर देखने वाली आंख दंग रह जाएगी। ये लॉकेट महज जेवर ही नहीं बल्कि खास अंदाज से जुड़े डायमंड कट अमेरिकन स्टोन्स का अनोखा करिश्मा है। कोई आम सा आर्टिफिशियल सेट भी खरीदे तो भी 2 से 3 हजार तो खर्च हो ही जाएंगे, मगर इस 1 ग्राम माइक्रो गोल्ड प्लेटेड चेन और इसमें रब के लॉकेट का हदिया है महज 2499 रूपए। जी हाँ, अपनी खूबसूरती और कम कीमत की वजह से तेजी से मकबूल होने वाले इस लॉकेट और चेन का हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रूपए। मिलने मिलाने के लिए भारी भरकम जेवरात न सही मगर हल्की फुल्की ज्वेलरी तो लाजमी है। इस्लाम वैसे भी सिनफे नाजुक के सजने संवरने को पसंद करता है और अगर अपना हार सिंगार अल्लाह के बाबरकत नाम से करें तो फिर तो सुभान अल्लाह। हर दिल को खींच लेने वाला, नजरों को लुभाने वाला, निगाहों में बस जाने वाला ये अनमोल लॉकेट स्क्रीन पर दिखाए जाने वाले किसी भी नंबर पर कॉल मिलाकर अभी ऑर्डर करें और घर बैठे इस रहमतों और बरकतों भरे लॉकेट को हासिल करें। इसकी मार्केट वैल्यू इससे कहीं ज्यादा है मगर रिश्ता अकीदत की वजह से इसका हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रूपए। फोन लाइन मसरूफ मिलने या कॉल वेटिंग की सूरत में अपना नाम और शहर का नाम लिखकर किसी भी दिए गए नंबर पर SMS कर दें। हमारा नुमाइंदा फौरन आपसे राब्ता करेगा। जरा सोचें, 2-2.5 हजार में आता क्या है? अगर हर कोई आपसे मुतासिर हो, तारीफ करे, पूछे कहाँ से लिया, कहे उफ कितना सज रहा है तुम पे, तो आपको कैसा लगेगा? इसे दफ्तर में, दुकान पर, घरों में, काम की जगह पर गर्ज कहीं भी पहना जा सकता है। ये वसीला सवाब भी है और बाइस रहमत, बरकत और फजीलत भी। अपने मुनासिब साइज की वजह से ये मर्द और खवातीन दोनों को बहुत जचता है। इन तमाम नगीनों की तादाद और तरतीब बहुत ही खास अंदाज में रखी गई है। इनके नायाब चुनाव में इनकी तासीर और अहमियत का बहुत ख्याल रखा गया है। सुपर एमर्जिंग प्रीमियम क्वालिटी टेक्नोलॉजी से 1 ग्राम गोल्ड प्लेटिंग के जरिए इस लॉकेट की बेहतरीन धात को महफूज कर दिया गया है जो सोने से भी बढ़कर शानदार और चमकदार है और इसमें जड़े व्हाइट डायमंड कट अमेरिकन स्टोन्स को उसी टेक्नोलॉजी पर तराशा गया है जिस पर दुनिया के अब तक के सबसे कीमती हीरो को तराशा गया है। इससे खारिज होने वाली रोशनी कई रंगों में तकसीम हो जाती है और चाहे रोशनी ज्यादा हो या कम, ये नायाब जरकून मुसलसल झिलमिलाते रहते हैं। इस लॉकेट और चेन की सतह इस कदर आला मयार की है कि पहनने में नर्म, मुलायम और बहुत कंफर्टेबल है। सच कहते हैं, सब कुछ फानी है, कुछ न रहेगा, बस रहेगा तो नाम अल्लाह का। इसलिए कभी पुराना न होने वाला ये लॉकेट नमी के असरात से पाक, मरी की शदीद सर्दी हो या सिप्पी की चिलचिलाती गर्मी, इस लॉकेट पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसकी शानदार माइक्रो गोल्ड प्लेटिंग की वजह से ये हमेशा पहले दिन की तरह चमकदार रहेगा। बारिश का पानी या पसीना भी इसकी दमक और सुनहरी रंगत का कुछ बिगाड़ नहीं सकते। सारा साल, हर मौसम और हर तरह के हालात में इसकी शान शौकत पर आंच नहीं आ सकती। तुर्की के अजीम तरीन खत्तात इब्नुल हसन रोमी के शाहकार फनपारे से लिया गया अरबी का ये नायाब रस्मुल खत इसमें रब की अजमत और बड़ाई का शानदार नमूना है। इसे हूबहू ऐसा बनाना नफासत और आला कारीगरी की एक अनमोल मिसाल है, जबकि हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रूपए। मगर ठहरिए जनाब, यही नहीं, अगर आप आज ही की तारीख में और अभी कॉल मिलाकर ऑर्डर बुक करवाएंगे तो आपको एक और लॉकेट और चेन, जी हाँ, एक और लॉकेट और चेन का तोहफा मिलेगा आपको बिल्कुल फ्री। तो सोचना कैसा? आपकी अब तक की ज्वेलरी कलेक्शन में ये सबसे मुमताज और हसीन लगेगा और इसका हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रूपए। तो अभी कॉल मिलाएं और बंदगी के कारवां में शामिल हो जाएं। तो इंतजार कैसा? अपने टीवी की स्क्रीन पर नजर आने वाले किसी भी फोन नंबर पर अभी कॉल मिलाएं। फोन लाइन मसरूफ मिलने या कॉल वेटिंग की सूरत में अपना नाम और शहर का नाम लिखकर किसी भी दिए गए नंबर पर SMS कर दें। हमारा नुमाइंदा फौरन आपसे राब्ता करेगा। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम
ناظرین 10 بجے کی بلٹن کے ساتھ میں ہوں ہنا. سب سے پہلے ہیڈ لائنز. دہلی اجتماعی عصمت دری واقعے کی آج پہلی برسی. نیا قانون بننے کے باوجود آبروریزی کے واقعات میں اضافہ. انا اور عام آدمی پارٹی کے درمیان کشیدگی میں مزید اضافہ. گاندھیائی لیڈر نے کیجریوال کو کھلے عام بنایا نشانہ. ڈی ایم کے نے آئندہ لوک سبھا چناؤ کے لیے کانگریس سے راہ کی الگ. بی جے پی سے بھی دور رہنے کا دیا اشارہ. اور راجیہ سبھا میں لوک پال بل پر بحث کے التوا کے آثار. آن جہانی وزیر سیسرا مولا کے احترام میں پارلیمنٹ کی کارروائی ملتوی ہونے کا امکان. اور سب سے پہلے بات کریں گے آج سے 1 سال پہلے ہوئے دہلی میں ریپ کیس کی. دہلی میں 1 برس قبل میڈیکل طالبہ کو بس میں آج ہی کے دن اجتماعی عصمت دری کا شکار بنایا گیا تھا. اس کے ساتھ حیوانیت کا جو سلوک کیا گیا اس کے نتیجے میں وہ 13 روز تک بڑی ہی بہادری کے ساتھ زندگی سے جنگ لڑنے کے بعد اس دنیا سے چل بسی تھی. اس 1 برس میں کوئی دن ایسا نہیں گزرا جب اس کے والدین کی آنکھیں اپنی پیاری بیٹی کی یاد میں نم نہ ہوئی ہوں. 1 برس قبل آج ہی کے روز 6 درندہ صفت انسانوں نے ایک 23 سالہ میڈیکل طالبہ کو اپنی ہوس کا شکار بنایا تھا. 1 برس گزرنے کے بعد بھی اس بہادر لڑکی کے والدین کی آنکھیں اپنی لاڈلی کی یاد میں بھیگ جاتی ہیں. اس دل دہلا دینے والے واقعے نے پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیا تھا. ایک جانب متاثرہ اسپتال میں موت سے لڑ رہی تھی تو دوسری طرف دہلی کی سڑکیں خواتین پر مظالم کے خلاف جنگ کا میدان بنی ہوئی تھیں. دہلی ہی نہیں ملک کے دیگر مقامات پر بھی لوگ سڑکوں پر اتر آئے تھے. متاثرہ کے ماں باپ نے یہ 1 سال کیسے گزارا یہ تو ان کا ہی دل جانتا ہوگا، لیکن وہ جہاں اپنی بیٹی کی حمایت میں اٹھے لاکھوں لوگوں کے شکر گزار ہیں، وہیں ٹرائل کورٹ کے ذریعے نابالغ مجرم کو محض 3 برس کی سزا دیے جانے سے دل برداشتہ بھی ہیں. انہوں نے گزشتہ نومبر میں اس سلسلے میں سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے. اس کے ایک آدھار کو اس کو نابالغ گھوشت کر کے ان کو بالکل چھوڑ دیا گیا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اس کو سزا ملی. کیا سزا ملی؟ سدھار میں سزا ہوتی ہے. وہ اس کو ٹیلی ویژن دیا گیا ہے، ویٹ دیا گیا ہے، کھانے پینے کی ہر ویوستھا ہے. وہیں پہ ہمارے بچی کو کچھ پانی نہیں مل سکا اور لوگ کہتے ہیں کہ اس کو سزا کیا سزا ملی ہے اس کو. تو اگر قانون میں اگر بدلاؤ نہیں ہوا تو اب یہ سمجھیے کہ اب یاچنا نہیں ہوگی، رن ہوگا. یہ جب تک اس کا سمادھان میں اور قانون نہیں بدلے گا تب تک لوگ پریوار بیٹھے گا چپ چاپ اور نہ ہی سماج بیٹھ پائے گا. ہاں، ہم تو یہ مانتے ہیں کہ اگر ہمارے قانون میں یہ پراودھان نہیں ہے کہ نابالغ کچھ بھی کرے گا اس کو سزا یہی ملے گی، تو ہم تو کورٹ سے نیائے سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایسے معاملوں کو قانون الگ سے بنایا جائے اور بجائے ان کا عمر کے ان کے کرائم دیکھ کر ان کو سزا دی جائے. یہ اندوہناک کیس ٹرائل کورٹ میں چلا. ایک ملزم رام سنگھ نے تہاڑ جیل میں 11 مارچ کو پھانسی لگا لی تھی. بقیہ 4 ملزمین اکشے ٹھاکر، ونے شرما، پون گپتا اور مکیش کو ٹرائل کورٹ نے 13 ستمبر کو قصوروار ٹھہراتے ہوئے سزائے موت کا مستحق قرار دیا. اس سزا کی توثیق کا معاملہ ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے. اس بہادر لڑکی کی موت سے پورے ملک میں غم و الم کی لہر دوڑ گئی تھی. خواتین پر جنسی حملوں کے خلاف زبردست عوامی رد عمل کا ہی نتیجہ تھا کہ حکومت کو کرمنل لا میں ترمیم کرنا پڑی. لوک سبھا نے 19 مارچ کو اس ترمیمی بل کو منظور کیا اور راجیہ سبھا نے اس پر 21 مارچ کو اپنی منظوری کی مہر ثبت کی. آئی پی سی، کوڈ آف کرمنل ایکٹ اور جنسی حملوں سے بچوں کو بچانے سے متعلق دفعات میں بھی کئی ترمیمات کی گئیں. عصمت دری کے مجرم کی سزا کو بڑھا کر 20 برس تک کر دیا گیا. ای ٹی وی نیوز، دہلی. ادھر اس افسوسناک واقعے کے بعد ملک میں خواتین کے خلاف بڑھتے تشدد اور تحفظ کے معاملے پر گزشتہ 1 برس سے زبردست بحث بھی جاری ہے. سخت قانون بھی وضع کیے گئے. قومی راجدھانی سمیت کئی شہروں میں پولیس بھی حرکت میں آئی، لیکن ان سب اقدامات کے باوجود نتیجہ وہی ٹھاک کے 3 بات.
ایک سال کے دوران دہلی میں آبروریزی کے واقعات میں کہیں دگنا اضافہ دیکھنے میں آیا. خاص رپورٹ. سولہ دسمبر 2012 مقام نئی دہلی. موسم سرما کی ٹھٹھرا دینے والی رات میں چلتی بس میں میڈیکل طالبہ کی آبروریزی کی گئی. اس واقعے نے ملک کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا. پورے ملک میں لوگ سڑکوں پر اتر آئے. ملک میں خواتین کے تحفظ پر زبردست بحث چھڑی. حکومت بھی حرکت میں آئی اور خواتین کے خلاف بڑھتے تشدد کی روک تھام کے لیے سخت قانون وضع کیے گئے. دہلی پولیس نے بھی ہیلپ لائن، ہیلپ ڈیسک، پیٹرولنگ وین سمیت مختلف اقدامات کیے، لیکن ان سب کے باوجود گزشتہ سال کے دوران دہلی میں آبروریزی کے واقعات میں 2 گنا اور جنسی ہراسانی کے معاملوں میں 6 گنا اضافہ درج کیا گیا ہے. دہلی پولیس کے ڈاٹا کے مطابق اس سال 30 نومبر تک آبروریزی کے 1493 کیس درج کیے گئے ہیں، جو 2012 کے مقابلے 2 گنا ہے. اسی طرح جنسی ہراسانی کے معاملے میں اضافہ درج کیا گیا ہے. اب تک 3237 معاملے درج کیے گئے ہیں، جبکہ 2012 میں جنسی ہراسانی کے 625 کیس ہی درج کیے گئے تھے. اسی طرح چھیڑخانی اور پیچھا کرنے کے معاملوں میں بھی اضافہ درج ہوا ہے. دہلی پولیس کے مطابق خواتین میں تحفظ کے حوالے سے بیداری آئی ہے اور وہ زیادتی پر چپ رہنے کے بجائے معاملہ درج کرا رہی ہیں، جو مثبت علامت ہے. پولیس کا ماننا ہے کہ خواتین میں آئی بیداری کی وجہ سے ہی جنسی تشدد سے جڑے معاملوں کے اندراج میں اضافہ درج کیا جا رہا ہے. آئیے اب ایک نظر ڈالیں نیشنل کرائم برانچ بیورو کے ڈاٹا پر. خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے دہلی پولیس کی جانب سے کئی اقدامات کیے گئے ہیں. مصیبت میں گھری خواتین کو مدد بہم پہنچانے کے لیے کرائم اگینسٹ ویمن سیل قائم کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ خواتین پر مشتمل پولیس ٹیم ہمہ وقت فعال رہتی ہے اور فوراً FIR درج کرنے کے احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آبروریزی سے جڑے معاملوں کی جانچ خواتین افسروں کے سپرد کی جاتی ہے. قومی راجدھانی میں گرلز اسکولوں اور ویمنس کالجوں، تفریحی و عوامی مقامات پر 850 پیٹرولنگ وین تعینات رہتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ رہائشی علاقوں میں خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے پولیس نے مانیٹرنگ سسٹم بنایا ہے. پولیس کے مطابق خواتین کے تحفظ کے لیے اتنے اقدامات کیے جا رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود قومی راجدھانی کو خواتین کے لیے محفوظ نہیں سمجھا جاتا، کیونکہ عادات کچھ اور ہی تصویر پیش کر رہے ہیں. بیورو رپورٹ ETV نیوز. اور اب رخ کریں گے کچھ اور خبروں کا. یوپی کے بدایوں میں کچلا گھاٹ پر ریلوے کا زیر تعمیر پل کا ایک کھمبا اچانک گر گیا، جس کے نتیجے میں تقریباً 35 مزدور گنگا ندی میں گر گئے. اس حادثے میں 5 مزدور ہلاک اور 19 زخمی ہو گئے ہیں. محل وکیل میں 3 مزدوروں کا تعلق آسام سے جبکہ 2 کا الہ آباد سے بتایا جا رہا ہے. بدایوں کے کچھلا میں زیر تعمیر ریلوے کے پل کا ایک کھمبا جیسے ہی دھسا، JCB کرین اور اس پر کام کر رہے تقریباً 35 مزدور گنگا ندی میں جا گرے. گھنے کوہرے کے سبب راحت اور بچاؤ کے کام میں مشکل کا سامنا کرنا پڑا. حادثے کی خبر ملتے ہی پولیس کے اعلیٰ حکام موقع پر پہنچے. زخمیوں کو بدایوں کے ضلع اسپتال میں داخل کرایا گیا، جہاں ان کا علاج چل رہا ہے. دیر رات ضلع مجسٹریٹ نے بھی اسپتال کا دورہ کیا. ضلع انتظامیہ نے حادثے کی جانچ کے احکامات دے دیے ہیں. 5 لوگ ابھی تک ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور 19 لوگ جو ہیں گھائل ہیں. ان سبھی ڈیڈ باڈیز کو اور گھائل جو ویکتی ہیں ان کو ضلع اسپتال لایا گیا ہے اور ضلع اسپتال میں ہم لوگ پوری طریقے سے ان کا علاج کر رہے ہیں تاکہ گھائلوں کو بیسٹ پاسبل چکتسا. بدایوں کاس گنج ریل سیکشن پر براڈ گیج لائن کے لیے سوروں کے کچھلا گھاٹ پر پل کی تعمیر کا کام چل رہا ہے. ضلع انتظامیہ کے مطابق چونکہ یہ معاملہ ریلوے محکمے سے جڑا ہے، لہذا معاملے کی جانچ رپورٹ SDM کے ذریعے محکمہ ریلوے کو سونپی جائے گی. ETV نیوز بدایوں. آنجہانی مرکزی وزیر محنت اور روزگار سیسرا مولا کی آخری رسوم آج تمام تر سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کی گئی.
की जाएंगी। 86 साल सीसराम ओला का गुज़िश्ता रोज गुड़गांव के मेदांता अस्पताल में इंतकाल हो गया था। वो काफी अरसे से मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला थे। आज जहानी सीसराम ओला की आखिरी रसूम राजस्थान के जिला झुंझुनू में उनके आबाई गांव अरडावता में अदा की जाएंगी। मजबूत जाट लीडर सीसराम ओला 8 मरतबा रुकने असेंबली और 5 बार रुकने पार्लियामेंट मुंतखब हुए थे। वो कई बार राजस्थान और मरकज में वजीर भी रहे। सीसराम ओला के इंतकाल के बाद ऑस्कर फर्नांडिस को वजारत मेहनत व रोजगार का इजाफी कलमदान दिया गया है। सदर जमहूरिया के दफ्तर से जारी एलामिया में बताया गया है कि वज़ीर-ए-आज़म की सिफारिश पर फर्नांडिस को इजाफी जिम्मेदारी दी गई है। ऑस्कर फर्नांडिस के पास फिलहाल रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज का कलमदान है। खबरें और भी वक्त ब्रेक का। गर फिरदौस बर्रुए जमी अस्त हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्त। जम्मू कश्मीर के हर वाकये और हर पहलू पर ईटीवी की नजर। देखिए ईटीवी उर्दू कश्मीर रोजाना शाम 7 बजे और सुबह 7:30 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। जिंदगी के इस सफर में सच्चाई हमारी हमसफर हो। हम दिखाते हैं वही खबर जो समाज के लिए हो आईना। गैर जानिबदारी हमारा शिवा। खबर वही जिस पर हो आपको एतबार। देखिए खबरनामा इन औकात पर। अब ब्रेक के बाद अब बात करेंगे अन्ना हजारे और उनके शागिर्द अरविंद केजरीवाल के बीच बढ़ती कशीदगी की। जी हां, समाजी रहनुमा अन्ना हजारे और आम आदमी पार्टी के लीडर अरविंद केजरीवाल के दरमियान कशीदगी में मजीद इजाफा देखा जा रहा है। लोकपाल के मामले पर अन्ना हजारे ने केजरीवाल एंड कंपनी के एतराजात को मुस्तरद कर दिया है। उनका कहना है कि अगर केजरीवाल लोकपाल बिल की मौजूदा शक्ल से मुतमईन नहीं है तो वो एहतजाज के लिए आजाद है। रालीगढ़ सिद्धि में हामियों से खिताब करते हुए अन्ना हजारे ने कहा कि केजरीवाल जो करना चाहते हैं करें, उस पर रद्दअमल का इजहार नहीं करेंगे। गांधीयाई लीडर ने हुकूमत के पेश करदा लोकपाल बिल पर इत्मीनान का इजहार किया। इससे पहले आम आदमी पार्टी ने कहा था कि लोकपाल के मामले पर अन्ना को गुमराह किया जा रहा है। आम आदमी पार्टी के लीडरों ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए हुकूमत के लोकपाल बिल की सख्ती से मुखालफत की थी। आम आदमी पार्टी का कहना है कि हुकूमत का लोकपाल इख्तियारात से खाली है और इससे बदउनवानी का खात्मा मुमकिन नहीं है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि हुकूमत का मौजूदा लोकपाल बिल उन्हें मंजूर नहीं है। दिल्ली में मीडिया से बातचीत करते हुए आम आदमी पार्टी के कौमी कन्वीनर अरविंद केजरीवाल ने कहा कि हुकूमत का लोकपाल कमजोर और इख्तियारात से खाली है और इससे एक बदउनवान सियासतदान तो दूर की बात, एक चूहा भी जेल नहीं जा सकता। केजरीवाल का कहना है कि हुकूमत सीबीआई को एक आजाद और खुदमुख्तार इदारा बनाना ही नहीं चाहती। तो अगर सीबीआई को इन्होंने इंडिपेंडेंट नहीं किया तो इस लोकपाल का फायदा क्या है? आज मैं यहाँ पे पूरे होशो हवास में पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कह रहा हूँ कि ये जो लोकपाल बिल ला रहे हैं, इस लोकपाल बिल से मंत्री तो क्या, एक चूहा भी जेल नहीं जा सकता। केजरीवाल का कहना है कि सरकारी लोकपाल से अवाम को कोई फायदा हासिल नहीं होगा, बल्कि इसका फायदा सिर्फ कांग्रेस और राहुल गांधी को पहुंचेगा। इस पूरे कानून को पास करने का नेट रिजल्ट केवल कांग्रेस को फायदा पहुंचता नजर आ रहा है। राहुल गांधी को कुछ न कुछ क्रेडिट मिलता हुआ नजर आ रहा है और कोई फायदा मुझे दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा। आम आदमी पार्टी के लीडर प्रशांत भूषण का कहना है कि जब तक इंतजामी अख्तियारात लोकपाल के पास नहीं होंगे, उस वक्त तक जांच आजादाना और शफाफ तरीके से नहीं हो पाएगी। प्रशांत भूषण ने याद दिलाया कि जब अन्ना हजारे ने रामलीला मैदान पर अनशन किया था, उस वक्त अन्ना के अनशन को तोड़ने के लिए
तमाम सियासी जमातों ने अन्ना की 3 शर्तें मंजूर कर ली थीं और ये शर्तें मौजूदा लोकपाल में नहीं हैं। पहली शर्त ये थी कि भाई सारे अफसर ऊपर से नीचे ग्रुप ए से ग्रुप डी तक सब लोकपाल के इन्वेस्टिगेशन के अधीन होंगे। दूसरी शर्त ये थी कि सिटीजन्स चार्टर, जिसमें कि हर सरकारी संस्था को ये बताना पड़ेगा कि कितने दिन में वो जनता की सवालों का या जनता की एप्लीकेशन का निवारण करेंगे, और अगर नहीं करें तो उनको दंड देने की पावर वो भी लोकपाल के पास होगी। तीसरा ये था कि जिस आधार पर लोकपाल बनाया जाएगा केंद्र में, इसी कानून के द्वारा हर राज्य में लोकायुक्त बनाना लाजमी होगा। अरविंद केजरीवाल ने अन्ना की जानिब से हुकूमत के लोकपाल की हिमायत करने पर दुख का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि अन्ना को गुमराह किया जा रहा है। केजरीवाल ने कहा कि वो जन लोकपाल की मंजूरी के लिए आखिरी दम तक अपना एहतजाज जारी रखेंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज। आम आदमी पार्टी लीडर अरविंद केजरीवाल के खिलाफ मरकजी वजीर कपिल सिब्बल के फर्जंद अमित सिब्बल ने हत्या इज्जत का मुकदमा दायर किया है। सिब्बल के फर्जंद ने केजरीवाल के अलावा प्रशांत भूषण और शाजिया इल्मी पर भी मुकदमा दायर किया है। आम आदमी पार्टी के लीडरान ने कपिल सिब्बल पर वोडाफोन टैक्स मामले में 2000 करोड़ रुपयों की बदउनवानी का इल्जाम आयद किया था। केजरीवाल ने इल्जाम लगाया था कि तमाम बदउनवान अफराद को काबीना में जगह दी गई है। उधर समाजी कारकुन किरण बेदी आज अपना अनशन खत्म कर सकती हैं। किरण बेदी भी रालीगंज सिद्धि में अन्ना हजारे से इजहार यगानगत के तौर पर अनशन पर बैठी हुई हैं। जराये के मुताबिक किरण बेदी आज रालीगंज सिद्धि से वापस दिल्ली भी लौट आएंगी। बताया जाता है कि किरण बेदी दिल्ली आकर अपना अनशन खत्म करेंगी। आंदोलनाला पाठिंबा देण्यासाठी आळंदी देवाची यादी काढून वारकरी शिक्षण संस्था हरिभक्त परायण तुकाराम महाराज लोकपाल बिल पर आज राज्यसभा में बहस होनी है। बीजेपी के जरिए तरमीम शुदा लोकपाल बिल के मुसवदे की हिमायत के ऐलान के बाद लोकपाल बिल के पास होने की हुकूमत की उम्मीदों को मजीद तक़वियत मिली है। जराये का यह भी कहना है कि राज्यसभा में आज लोकपाल बिल पर बहस मुमकिन नहीं है, क्योंकि दोनों ऐवानों की कार्रवाई आंजहानी मरकजी वजीर सीसरा मोल्ला को खराज अकीदत पेश करने के बाद कल तक के लिए मुलतवी की जा सकती है। जमहूरियत में अपोजिशन का रोल काफी अहम होता है। बात बिगड़ती है तो हुकूमत के पसीने छूट जाते हैं, और अगर किसी मौजू पर अपोजिशन हुकूमत की हिमायत की बात करे तो फिर हुकूमत का हौसला बुलंद होना लाजमी है। लोकपाल बिल पर बीजेपी की हिमायत से बिल पास कराने के सिलसिले में हुकूमत काफी पुरुउम्मीद है। मरकजी वजीर नारायण सामी को यकीन है कि बिल पास हो जाएगा। समाजवादी पार्टी बिल की मुखालफत कर रही है, ताहम हुकूमत ने उम्मीद जाहिर की है कि वो अपने फैसले पर दोबारा गौर करेगी। लोक जनशक्ति पार्टी के लीडर रामविलास पासवान ने समाजवादी पार्टी से लोकपाल बिल की हिमायत करने की अपील की है। टीडीपी के सरबराह चंद्रबाबू नायडू ने भी लोकपाल बिल की हिमायत की बात कही है। नायडू का कहना है कि लोकपाल बिल बगैर ताखीर के पास किया जाना चाहिए। मरकजी वजीर फारूक अब्दुल्ला ने बिल की हिमायत करते हुए कहा है कि लोकपाल बिल को बगैर बहस के पास हो जाना चाहिए। उधर जेडीयू सरबराह शरद यादव ने मशरूत तौर पर लोकपाल बिल की हिमायत की है। हम लोग तो पहले से भी उसके साथ उस मामले में साथ हैं, लेकिन जो चुनी हुई सरकार है उसको बिल्कुल परे नहीं कर देना। ये तो काहे के लिए चुनाव होता है। बहरहाल लोकपाल बिल पर मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के अफकार ख्यालात से भी ऐसा लगता है कि लोकपाल बिल के पास होने का वक्त आ गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज। श्रीलंकाई तमिलों के मामले में हुई अलहदगी के कई माह बाद डीएमके सरबराह एम करुणानिधि ने 2014 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ किसी भी तरह के इत्तेहाद से इनकार कर दिया है। डीएमके पार्टी जराये के मुताबिक करुणानिधि ने बीजेपी के साथ भी इत्तेहाद न करने का इशारा दे दिया है। श्रीलंकाई तमिलों के मामले पर कांग्रेस से अलग होने वाले करुणानिधि ने चेन्नई में पार्टी की जनरल काउंसिल की मीटिंग में अपना खिताब खत्म करते हुए ऐलान किया कि डीएमके 2014 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ इंतखाबी समझौता नहीं करेगी। डीएमके जराये ने दावा किया है कि करुणानिधि ने इशारा दिया है कि वो बीजेपी के साथ भी इत्तेहाद नहीं करेंगे, ताहम उन्होंने इस सिलसिले में कोई वादा नहीं किया।
ذرائع کے مطابق کروناندھی نے اشارہ دیا ہے کہ بی جے پی کی موجودہ قیادت اٹل بہاری واجپئی سے مختلف ہے، جنہوں نے این ڈی اے حکومت کی قیادت کی تھی، اور ڈی ایم کے جس کی حلیف جماعت تھی۔ میڈیا کے ذریعے یہ پوچھے جانے پر کہ کیا انہوں نے اب بھی بی جے پی کو ایک متبادل کے طور پر رکھا ہے، پارٹی ذرائع کا جواب تھا کہ ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے جو اتحاد کے تعلق سے فیصلہ کرے گی۔ میٹنگ میں موجود ڈی ایم کے ذرائع نے بتایا کہ کروناندھی نے 2G اسپیکٹرم گھوٹالے کا حوالہ دیتے ہوئے کانگریس سے انتخابی تال میل سے انکار کیا۔ کروناندھی کی بیٹی کنیموری اور سابق وزیر ٹیلی کام اے راجا اس معاملے میں ملزم ہیں۔ حال ہی میں معاملے کی جانچ کے لیے پی سی چاکو کی قیادت میں تشکیل کردہ مشترکہ پارلیمانی کمیٹی نے اپوزیشن کے ہنگامے کے درمیان اپنی رپورٹ پارلیمنٹ میں پیش کی۔ اس رپورٹ میں یہ کہتے ہوئے وزیراعظم منموہن سنگھ کو کلین چٹ دی گئی ہے کہ انہیں اس وقت کے وزیر ٹیلی کام اے راجا نے گمراہ کیا تھا۔ بیورو رپورٹ ETV نیوز۔ ادھر سی پی ایم کا کہنا ہے کہ غیر بی جے پی غیر کانگریسی سیکولر انتخابی اتحاد قائم کیا جائے گا تاکہ آئندہ لوک سبھا چناؤ میں بی جے پی کو اقتدار میں آنے سے روکا جا سکے۔ اگرتلہ میں پارٹی کی 3 روزہ سینٹرل کمیٹی کی میٹنگ کے اختتام پر ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے سی پی ایم جنرل سیکرٹری پرکاش کرات نے کہا کہ حالیہ اسمبلی چناؤ میں کانگریس کو عوام نے ٹھکرا دیا ہے اور موقع کا فائدہ اٹھا کر بی جے پی جیسی فرقے پرست قوتیں RSS کی مدد سے اقتدار میں آنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ کرات نے یہ بھی کہا کہ اقتصادی پالیسی کے معاملے پر کانگریس اور بی جے پی ایک ہی نظریے کی حامل ہے۔ ہماری پارٹی اور وابستہ پارٹیاں دوسرے جتنے بھی غیر کانگریس غیر بھاجپا پارٹیاں ہیں، جتنے بھی غیر کانگریس سیکولر پارٹیاں ہیں، ان کے ساتھ ہم سہیوگ کریں گے، ان کے ساتھ مل کے بھاجپا نہیں، سامپردائکتا نہیں، دیش کے سامنے ایک سیکولر جماعتی وکلپ کو پیش کرنے کے لیے ہم کام کریں گے۔ کیندر کمیٹی آج کی نئی نسل کو تہذیب، اخلاق اور روایات اور اپنی تاریخ سے واقف کروانے کے لیے حیدرآباد میں بزرگوں اور نوجوانوں کی بات چیت کا ایک انوکھا پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر معروف حیدرآبادی دانشور نوجوانوں سے روبرو ہوئے اور انہیں حیدرآبادی اقدار سے واقف کرایا۔ ہمارا زمانہ تھا اور ہم لوگ کیسے رہا کرتے تھے، اور وہاں تعلق زبان کا۔ نوجوانوں اور طلباء و طالبات کے بیچ گھرے بیٹھے یہ چند بزرگ دراصل حیدرآباد کی چنندہ اور نمائندہ شخصیات ہیں۔ دکنی ریاست کی تہذیب، اقدار اور تاریخی روایات کی گواہ رہی ان شخصیات سے موجودہ دور کے نوجوانوں کو روبرو کرانے والے باشعور نوجوان فصاحت علی نے رابطہ کار کا کردار ادا کیا۔ آج جو نوجوان ہیں حیدرآباد کے اور دکن کے، انہیں اپنے آبا و اجداد سے، اپنی تہذیب سے، اپنی زبان سے جو واقفیت جو ہونی چاہیے وہ نہیں ہے، اور اس ویکیوم کو اس جو ہے اس کو پور کرنے کے لیے کوشش ہماری یہ تھی کہ ایک ڈسکشن گروپ بنایا جائے، جو ہمارے جو سینئر پریشیس سینئر جو ہمارے باقی ہیں ابھی، جو ہمارے 80 سال یا 90 سال پار کر چکے ہیں اور جو بہت قابل ہے اور ایک بہترین زندگی گزارے ہیں، انہیں بلا کر نوجوانوں کے ساتھ، طلباء کے ساتھ ایک انٹریکٹیو سیشن، ایک باہمی گفتگو جو ہے وہ آرگنائز کرنے کی ہماری یہ نیت تھی۔ ہم چاہ رہے تھے کہ ہماری نئے نسل کو پتہ چلے کہ ہمارے کیا اقدار تھے، ہمارے کیا ویلیوز تھے، جس کی بنا پر اس زمانے میں جن نوجوانوں نے حاصل کرنے کی کوشش کی اپنی زندگی میں، انہوں نے بہت کامیابی حاصل کی۔ تو کوشش ہے کہ جو بہت اب بالکل ڈسکنیکٹ ہو گیا ہے، نئی نسل کو تو پتہ ہی نہیں کہ جو ہے پرانی نسل میں پرانے زمانے میں کیا ہوا۔ حیدرآباد کی پرانی ہماری گھریلو تہذیب تھی، جو ریلیشن شپ تھی فیملی میں سارے اراکین کے درمیان، اب وہ باقی نہیں رہی۔ جو بڑی بڑی جوائنٹ فیملیز ہوا کرتی تھیں اور بڑا ٹالرنس ہوا تھا، ایک دوسرے کو لوگ بہت برداشت کرتے تھے، کمی کا زمانہ تھا، مگر اس کے باوجود وہ سب خوشی سے رہا کرتے تھے۔ علم و فن میں نمایاں اور اعلیٰ رتبے کے حامل کامیاب بزرگوں نے زبان، تہذیب، تاریخ، فن و تکنیک سے لے کر مذہب و فلسفے تک مختلف موضوعات پر نئی نسل کی آبیاری کی۔
بہت گیپ ہے ہم لوگوں میں اور نئی نسل میں. تو یہ جو آج